चार यार नेटवर्क इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا، شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا، شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا، شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا۔ راضی احمد مختار سے پوچھا جائے، کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا، شاخ طوبا ہے کہاں کیا ہے مقام سدرا۔ راضی احمد مختار پوچھا جائے، غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ کوہ فاراں سے اجالوں نے بڑھائے ہیں قدم، شب زیدوں سے یہی کہتی ہے قندیل حرم، سبزیدوں سے یہی کہتی ہے قندیل حرم۔ کس کے جلووں سے چمکتے ہیں مہوں میرو نجوم، کس جلووں سے چمکتے ہیں ماں میرا نجوم۔ آؤ یہ پے کرے انوار سے پوچھا جائے، کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ اور یہ بھی بند ہے بطور خاص لازو فرمائے حضرات، رب کے احکام، رب کے احکام سے منہ موڑے رہیں گے کب تک، ہم گناہوں کی خریداری کریں گے کب تک، ہم گناہوں کی خریداری کریں گے کب تک۔ کب وضو اشک ندامت سے کریں گی آنکھیں، کب وضو اشک ندامت سے کریں گی آنکھیں۔ ساز ہستی کے ہر ایک تار سے پوچھا جائے، غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ اور ایک بند موزے کے حوالے سے بطور خاص لازہ فرما لیں، کون تیراتا ہے پتھر کو بتائے کوئی، جلتے صحرا میں گھٹا کسی کی دعا سے برسی، جگ صحرا میں گھٹا کس کی دعا سے برسی۔ کس نے ایک ٹہنی کو بھی غیرت شمشیر کیا، کس نے ایک ٹہنی کو بھی غیرت شمشیر کیا۔ اس لکڑی کی تلوار سے پوچھا جائے، غیب کیا ہے چلو سرکار سے پوچھا جائے، یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے۔ دعوے عشق نبی کیوں ہے زباں تک محدود، عشق سرکار ہے واللہ رضائے معبود، اس کے سر
हुब नबी का तुम पर रंग क्यों चढ़ता नहीं हुब नबी का तुम पर असर दिल के दरो दीवार से पूछा जाए चाहे चलो सरकार से पूछा जाए सुभान अल्लाह। उसे वाकिफ अब इनसे फरमाइते कलाम सुन सकते हैं। हाँ हाँ, हम वो जानते हैं। हाँ, क्या ताजुब है इशारे पे जो चलता है शजर वो भी महकूम नबी है जिसे कहते हैं कमर। क्या ताजुब है इशारे पे जो चलता है शजर वो भी महकूम नबी है जिसे कहते हैं कमर। वो भी महकूम नबी है जिसे कहते हैं कमर। किसने बख्शी है ज़बां कुफ्र की मुट्ठी में तुझे किसने बख्शी है ज़बां कुफ्र की मुट्ठी में तुझे बोलते संग की गुफ्तार हाय हाय हाय, उठाए। वाह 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 वाह। चाहे चलो संग की गुफ्तार से पूछा जाए। वाह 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 यानी उसे वाकिफ असरार से पूछा वाह वाह वाह। फसला साजिद मसजूद में कौसैन का है मर्तबा किसका है ये मालिक कौनैन का है। क्या बात है। मर्तबा किसका है ये मालिक कौनैन का है। वक्त किसके लिए मेराज की शब ठहरा था वक्त किसके लिए मेराज की सब ठहरा था। आइए वक्त की रफ्तार हाय हाय पूछा जाए। चलो वाह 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 पूछा जा वाह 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 वाह। यानी उसे वाकिफ असरार बहुत तो पूछा जाए। और मध्य साहबा का बंद है बतौर खास मुलाजा फरमाएंगे हजरत। इरशाद बताओ। दुश्मनों के लिए तूफान है बू बकर उमर अज़्म हिम्मत की है चट्टान गनी हो हैदर। बेशक अज़्म हिम्मत की है चट्टान गनी गनी वो हैदर। किसने चारों को है कौनैन में शोहरत बख्शी किसने चारों को है कौनैन में शोहरत बख्शी। शाह कौनैन के हर यार से पूछा जाए। अब क्या है चलो सरकार से पूछा जाए यानी उसे वाकिफ असरार से पूछा जाए। और मनकबत का बंद है बतौर खास मुलाजा फरमाए। आखिरी बंद है इरशाद नाता पाक का। बताओ। रहजनी वक्त के रहजन से छोड़ा देती है एक नजर गौस की अब ढाल बना देते हैं। एक नजर गौस की अब दाल बना देती है। मांगने वालों को क्या क्या वो अता करते हैं मांगने वालों को क्या क्या वो अता करते हैं। उनकी चौखट के तलबगार से पूछा जाए। बहुत हो। चलो सरकार उनकी चौखट के तलबगार से पूछा जाए। वाह। उसे वाकिफ असरार से पूछा जाए। और हाथ लाते हाजरा को देखते हुए करबला की रोशनी में मक्ते का बंद मुलाजा फरमाए। फिर तबीयत ने शरीयत पे किया है हमला वक्त की करबो बला में है हुसैनी खैमा। वक्त की करबो बला में है हुसैनी खैमा। रस्म शबीरी अदा कौन करेगा इरशाद। सबीरी अदा कौन करेगा इरशाद। आज के काफिला सालार से पूछा जाए। वाह वाह वाह। चलो सरकार से पूछा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यानी उसे वाकिफ
اسرار سے پوچھا جائے سبحان اللہ یعنی اس واقف اسرار سے پوچھا جائے